बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूनिटी न्यूज़ के साथ मैं हूं नासिर रिंचन। नाजरीन इकराम, मुल्की और ख़त्ते की बदलती सूरत हाल के हवाले से हम आपको आगाह रखते हैं। इसी सिलसिले में आज हम बात करेंगे वतन अज़ीज़ के हवाले से, पाकिस्तान की सालमियत के हवाले से। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के इस वक्त जान को ख़तरा है और इस वक्त पाकिस्तान की सियासी सिचुएशन देखें, बल्कि सियासी सिचुएशन एक तरफ हम रखते हैं जो इस वक्त का अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान चल रही है, लेकिन इस वक्त हम बात करेंगे बैरूनी मुदाखलत का, पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी पर, पाकिस्तान की सियासत पर और पाकिस्तान को मिलने वाली धमकियों के हवाले से। लिहाजा तमाम तर चीज़ों पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे और इस हवाले से बात करने के लिए हमारे दरमियान मौजूद है बैनुल-अक़वामी उमूर के माहिर और मुल्की जो सिचुएशन है इन पर गहरी नज़र रखने वाली शख्सियत आरिफ अलजानी साहब। आरिफ साहब, अपने प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आरिफ साहब, वज़ीर फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट किया है कि वज़ीर आज़म पर कातिलाना हमले का मंसूबा सामने आया है। इस हवाले से आप क्या कहते हैं? देखें, इस हवाले से यकीनन टॉप ऑफिशियल्स हैं, वज़ीर आज़म जो है वो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं स्टेट के। ऐसा नहीं है कि इससे पहले भी मसल कई वज़ीर आज़म जो कंट्री के मुख्तलिफ इस तरह के हाई ऑफिशियल्स को ये थ्रेट्स मिलते रहते हैं, लेकिन ऐसे कंडीशन के ऊपर जहाँ पर इमरान खान जो है, जो हमारा प्राइम मिनिस्टर है, वो दुनिया के एक बहुत बड़े पावर के ख़िलाफ़ उसने स्टांस लिया हुआ और एक तरफ से नो जो कॉन्फ्रेंस मोशन है उसकी भी तलवार लटक रही है। ऐसे टाइम के ऊपर मसलन ये बयान आना यकीनन हम सब के लिए हैरान कुन है और बिलखुसूस गवर्नमेंट ऑफिशियल्स की तरफ से इस अंदाज में अनाउंस करना। तो इसमें बाज़ औक़ात ऐसा भी हो सकता है कि मसलन ये एज ए पॉलिटिकल टूल इस्तेमाल हो सकता है कि मसलन इस बयान के ज़रिए से वो कोई पॉलिटिकल गेन्स करना चाह रहे हों, लेकिन समहाउ ये सीरियस थ्रेट्स भी होते हैं। और इस ऐसे टाइम के ऊपर जहाँ पर एक पॉलिटिकल अनरेस्ट हो किसी भी कंट्री के अंदर, जहाँ पे उनके मुल्क के इदारों की तवज्जो किसी और तरफ हो, तो ऐसे टाइम पर जो इस ऐसी वल्नरेबिलिटी से दुश्मन फ़ायदा उठाता है। और यकीनन पाकिस्तान के जो दुश्मन हैं, जो दहशतगर्द ग्रोह हैं पाकिस्तान के अंदर, वो ऐसे मौक़ों से फ़ायदा उठा के किसी टॉप ऑफिशियल को टारगेट करके पाकिस्तान को एक नई मुश्किल की तरफ धकेलने की ज़रूर कोशिश करेंगे। बिल्कुल। आरिफ साहब, कल वज़ीर आज़म की जो स्पीच थी इसमें उन्होंने अमेरिका का नाम लिया, बाद में उन्होंने इसको तब्दील करने की भी कोशिश की, लेकिन उसके बाद अमेरिका की जो नाज़िमुल उमूर है, यहाँ पर नाज़िम आला है, इनको बुलाया गया, इनकी तलबी की गई और इनके सामने सख्त एहतजाज किया गया, पाकिस्तान की जानिब से रिकॉर्ड की गई। और इसके अलावा जो अमरीकी मुदाखलत है और जो अमेरिका की जानिब से धमकी आमेज़ ख़त है, इस हवाले से आप क्या कहते हैं? चूँकि पहली बार पाकिस्तान में ऐसा हुआ है कि हमारे वज़ीर आज़म अपने जो दुश्मन है या मुल्क है उनके सामने डट कर मुकाबला कर रहे हैं। जी देखें, अमेरिका हो या दुनिया के जितने भी, मतलब एक चीज़, एक थ्योरी हमें समझने की ज़रूरत है। वो ये है कि दुनिया के अंदर जितने भी मतलब कंट्रीज़ हैं, वो कहीं ना कहीं इस पावर गेन के लिए स्ट्रगल करती हो। ये पॉलिटिक्स का नाम ही है, ये स्ट्रगल फॉर पावर। और ये इसमें फिर कैटेगरीज होती हैं। कुछ ममालिक ऐसे होते हैं जो लोकल सतह पर, यानी लोकल हेजमन बनना चाहते हैं, लोकल सतह पर अपना कंट्रोल चाहते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो रीजनली कंट्रोल चाहते हैं, रीजनल हेजमन, और एक ग्लोबल हेजमन बनना चाहता है। तो इस वक्त अमेरिका जो है वो ग्लोबल हेजमन है और वो पूरी दुनिया के ऊपर उनका ग्लोबल रीच है, और वो चाहता है कि दुनिया के अंदर उसी का सिक्का मतलब चले और उसी के कहने के मुताबिक दुनिया के जितने भी कंट्रीज़ हैं वो अपना खारजा पॉलिसी, अपने डोमेस्टिक पॉलिसीज़ को डिज़ाइन करें। और ये किसी भी सुपर पावर के कैरेक्टरिस्टिक्स में से एक कैरेक्टर समझा जाता है कि वो दुनिया के अमूर में मुदाखलत करता है। तो पाकिस्तान का एक बदकिस्मती यही है कि पाकिस्तान की हिस्ट्री अगर आप देखा जाए तो अभी तक अमेरिका के इन्फ्लुएंस में रहा है पाकिस्तान, और पाकिस्तान ने कई फैसले जो हैं वो अमेरिका के प्रेशर में भी किए हैं, लाइक मुशर्रफ का एयर बेसिस देना पाकिस्तान, अफगान वॉर के अंदर हमारा जाना, या वॉर ऑन टेरर के अंदर हमने मोर देन 70,000 प्लस हमारे पाकिस्तान के जो बेगुनाह लोग हैं उनको मारा गया। और इसी अरसे के अंदर पिछले 10-15 सालों के मुशर्रफ दौर से अभी तक अफगान उस पर नेटो ने कितने आपके ऊपर ड्रोन अटैक्स किए हैं टेररिज्म के नाम पे। सो इस तरह के बहुत सारे फैसले जो हैं पाकिस्तान ने मुस्तकबिल में किए हैं, जिसके नतीजा आज हम भुगत रहे हैं। और आज भी अमेरिका चाहता है कि पाकिस्तान आज भी उसी अंदाज में हमें फॉलो करें, और आज भी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर अमेरिका वही इन्फ्लुएंस चाहता है। तो ऐसे में फिर इमरान खान की जो स्टांस है उसको हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। आफ्टर लॉन्ग टाइम पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और पाकिस्तान की आज़ाद खारजा पॉलिसी की कहीं से आवाज़ आई है, तो कौम को इसे सपोर्ट करना चाहिए। बिल्कुल, कौम को तो सपोर्ट करना चाहिए। अगर हम माजी में देखें तो जनरल परवेज़ मुशर्रफ एक आर्मी चीफ होने के बावजूद इनका ये बयान था कि अमेरिका अफगान वॉर के हवाले से कि हम अगर
اگر امریکہ کا ساتھ نہیں دیتے تو ان کی دھمکی تھی کہ ہمیں پتھر کے زمانے میں واپس بھیج جاتا. یعنی ایک ایٹمی ملک کو اس طرح کی دھمکی دے رہے ہیں اور ہم اسے قبول کر رہے ہیں. خواجہ آصف کی اگر آپ بات کریں، وزیر دفاع ہونے کے باوجود ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کے اوپر اگر وینٹیلیٹر لگا ہوا ہے یا انجیکشن اگر ان کے لگے ہوئے، یہ امریکہ کی بدولت، اگر وہ چاہے نکال دیں تو پھر پاکستان کرائسس میں. لیکن ایسی سچویشن میں وزیر اعظم عمران خان سامنے آتے ہیں اور وہ ان چیزوں کا اپنی آزاد پالیسی کے حوالے سے ڈٹ کے مقابلہ کرتے ہیں. تو دوسری جانب آپ کا بھی یہی کہنا ہے کہ عوام کو ان کی حمایت کرنی چاہیے، لیکن اپوزیشن ساری ایک جگہ پہ ہے اور عمران خان اس وقت تنہا ہے. دیکھیں اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں نا، سچویشن ایونٹس ٹو ایونٹ کیری کرتے ہیں. مثال کے طور پر وہ 9/11 میں اس وقت امریکہ کو ٹارگٹ کیا تھا اور پورے انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے امریکہ کے ساتھ کھڑی تھی، ہمدردی ان کے ساتھ تھی. اور ایسے کروشل ٹائم کے اوپر جہاں پر امریکہ کا اس وقت وہ بہت ہی زیادہ اسٹرانگ تھا اور پوری دنیا اس کو فالو کرنے میں مجبور تھی. ایسے ٹائم اور آج کے ٹائم میں بہت زیادہ ڈفرینس ہے. امریکہ آج وہ پاور یا وہ طاقت نہیں رہا ہے جو 9/11 کے ٹائم پہ تھا. تو آج دنیا کے اندر دیکھیں آپ، رشیا کے، ایران، اس طرح کے بہت سارے کنٹریز، چائنا جو ہے اب ان کے پیرل میں آ کے کھڑی ہوئی، اکنامکلی ان کو بیٹ کیا ہے. اپوزیشن اس چیز کو نہیں سمجھ سکتی. دیکھیں اپوزیشن میں نے آپ کو بتایا نا کہ وہ انٹرسٹ بیس ہوتا ہے. میں نے کل بھی کسی پروگرام میں یہ ذکر کیا تھا کہ بدقسمتی ہے پاکستان کی، کہ پاکستان کی جو ایلیٹ کلاس ہے، پاکستان کے ڈیسیجن میکنگ باڈیز کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا انٹرسٹ فورن کنٹریز ہے، یورپین کنٹریز ہے. کیونکہ ان کے ایسٹس باہر ہیں، ان کے بچے باہر پڑھتے ہیں، ان کے بہت سارے مفادات پاکستان سے زیادہ ان کے مفادات باہر کے ممالک کے ساتھ وابستہ ہیں. تو وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ ایسے ملک کے خلاف وہ سٹینس لے جو کل کو ان کے لیے مشکل پیدا کریں. کیونکہ ان کی پالیٹکس اینڈ ہونے کے بعد ان کی اسٹیبلشمنٹ میں بھی ہیں، پالیٹکس میں اس طرح کے بہت سارے لوگ ہیں جن کی یہاں پر جاب ختم ہونے کے بعد ان کا مستقبل باہر ہے. تو وہ ایسے ملک کے خلاف کبھی بھی سٹانس نہیں لیں گے جن کا یعنی جن سیاستدانوں نے، جن اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں نے باہر بیٹھنا ہے. تو یہ مسئلہ ہے پاکستان کے ساتھ. اس کے علاوہ امریکہ کی جانب سے، ان کے ترجمان وزیر خارجہ کی جانب سے اس کی تردید کر دی گئی ہے کہ ہم نے کوئی خط نہیں بھیجا، ہم پاکستان میں کوئی مداخلت نہیں کرتے. جی دیکھیں، کل بھی یہی چیز ذکر ہو رہا تھا کہ ابھی تک اسٹیٹ نے، امریکہ نے یعنی ڈپلومیٹک کیبل کا یوز کرتے ہوئے کوئی لیٹر نہیں بھیجا ہے. بلکہ امریکن کچھ وفود جو ہیں، آفیشیلز ہیں، انہوں نے پاکستان کے ایمبیسیڈر کے ساتھ ملاقات کی اور اس ملاقات کے احوال کو، وہ جو منٹس آف میٹنگز ہیں وہ بھیجی ہے یہاں پاکستان. تو ظاہر بات ہے امریکہ تو یہ کہتا ہے، امریکہ نے صرف یہی کہا ہے کہ ہم نے کوئی اس طرح کا لیٹر نہیں بھیجا ہے. لیکن جبکہ پاکستان بھی تو اس طرح کا کوئی کلیم نہیں کرتا کہ امریکہ نے ہمیں کوئی لیٹر بھیجا، بلکہ ایمبیسیڈر کے ساتھ مل کے ان کو تھریٹ کیا گیا ہے کہ اگر آپ لوگ یہ نہیں کریں گے تو اس کا یہ نتائج سامنے آئیں گے. تو پاکستان نے بھی ابھی تک اس کو کلیم نہیں کیا ہے کہ امریکہ نے ڈائریکٹ ہمیں کوئی لیٹر بھیجا ہے. اچھا، اس کے علاوہ اس وقت جو سچویشن وزیر اعظم کی کرسی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو آگے آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں یقیناً اب وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ اکثریت کھو چکے ہیں پارلیمنٹ کے اندر، اور کرنٹ سچویشن یہی ہے کہ پاکستان کے ان کے جو اتحادی تھے وہ پھر ان کے اپنے منحرف ارکان اسمبلی جو ہیں وہ بھی اپوزیشن کے ساتھ جا کے بیٹھے ہیں. تو ابھی اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ عمران خان کی کرسی اب کوئی نہیں بچا سکتا، کیونکہ انہوں نے اس کا سامنے کرنا ہے. اور یہ کیونکہ کانسٹیٹیوشن رائٹ ہے اپوزیشن کو، اور بعض اوقات ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ اپوزیشن جو ہے سارے کے سارے باہر کے ہاتھوں میں استعمال ہو رہے ہیں، باہر کا سرمایہ استعمال ہو رہا ہے. ظاہر بات یہ پولیٹیکل سیٹ اپس کا حصہ ہوتا ہے، اور یہ ایک کانسٹیٹیوشن رائٹ ہے اپوزیشن کے پاس جس کو وہ ایکسرسائز کر رہے ہیں. بہت شکریہ عارف الجانی صاحب. ناظرین کرام، ملکی اور خطے کی بدلتی صورتحال کے حوالے سے آپ کو مزید اپڈیٹ دیتے رہیں گے. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو کمنٹ سیکشن میں اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اسی کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.